अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम सूरह बकरा की 23वीं आयत की तफसीर देखेंगे इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह बकरा की 23 आयत का हम वर्ड टू वर्ड तर्जुमा देखते हैं। व इन और अगर कौन तुम हो फी में रई बिन शक मिम्मा से जो नज़लना हमने उतारा आला या अब्दिना अपने बंदे पर फ़अतू तो ले आओ बिसूरतिन एक सूरा मिन मिस्लिही से उस जैसी वदऊ और बुला लो शुहदाअकुम अपने मददगार मिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा इन कुंतुम अगर तुम हो सादिकीन सच्चे। इसका ट्रांसलेशन देखते हैं। और अगर तुमको इस किताब में जो हमने अपने बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरबी पर नाजिल फरमाया है कुछ शक हो तो इसी तरह की एक सूरत तुम भी बना लाओ और खुदा के सिवा जो तुम्हारे मददगार हो उनको भी बुला लो अगर तुम सच्चे हो। इसकी तफसीर की तरफ बढ़ते हैं। वाइन कुंतुम फी रैबिन अगर तुम्हें कुछ शक हो। इससे पहली आयत में अल्लाह ताला की कुदरत व वहदानियत का बयान हुआ और यहाँ से हुजूर सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत और कुरान करीम के अल्लाह ताला की बेमिसल किताब होने की वो खाहिर दलील बयान फरमाई जा रही है जो तालिब सादख को इत्मीनान बख्शे और मुनकिरों को आजिज कर दे। अल्लाह ताला की अजमत की सबसे बड़ी दलील मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत की सबसे बड़ी दलील कुरान है। लिहाजा इस रुकू में तरतीब से उन सब को बयान किया गया है। आला अब्दिना अपने ख़ास बंदे पर। इस आयत में ख़ास बंदे से हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराद है। यहाँ इस अंदाज़े ताबीर में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान महबूबियत की तरफ भी इशारा है। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाहि ताला अलैह क्या खूब फरमाते हैं। लेकिन रज़ा ने ख़त्मे सखन इस पे कर दिया खालिक का बंदा खालिक का आखा कहूँ तुझे फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही तो तुम इस जैसी एक सूरत बना लाओ। आयत के इस हिस्से और इसके बाद वाली आयत में कुरान के बेमिसल होने पर दो टोक अल्फाज में एक खुली दलील दी जा रही है कि अपनी फसाहत व बलागत पर नाज करने वालों को चैलेंज है कि अगर तुम कुरान को अल्लाह ताला की किताब नहीं बल्कि किसी इंसान की तसनीफ समझते हो तो चूंकि तुम भी इंसान हो लिहाजा इस जैसी एक सूरत बना कर ले आओ। फसाहत व बलागत हुस्न तरतीब गैब की खबरें देने और दीगर अमूर में कुरान पाक की मसल हो और अगर ऐसी कोई सूरत बल्कि आयत तक ना बना सको तो समझ लो कि कुरान अल्लाह ताला की किताब है और अल्लाह ताला की किताब का इनकार करने वालों का अंजाम दोज़ख है जो बतौर ख़ास काफिरों के लिए तैयार की गई है। याद रहे ये चैलेंज क़यामत तक तमाम इंसानों के लिए है। आज भी कुरान को मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसनीफ़ कहने वाले कुफ़ार तो बहुत है मगर कुरान की मिसल एक आयत बनाने वाला आज तक कोई सामने नहीं आया और जिसने इसका दावा किया उसका पोल खुद ही चंद दिनों में खुल गया। एजाज़ कुरान की वजूहात। कुरान मस्जिद वो बेमिसल किताब है कि लोग अपनी तमाम तर कमालात के बावजूद कुरान पाक जैसा कलाम बनाने से आजिज है और जिन वो इंस मिलकर भी इसकी आयत जैसी एक आयत भी नहीं बना सकते। इसकी बुनियादी वजह ये है कि कुरान मस्जिद अल्लाह ताला का कलाम है और मखलूक में किसी के पास इतनी ताकत नहीं कि वो अल्लाह ताला के कलाम की मसल कलाम बना सके और यही वजह है कि सदियां गुजरने के बावजूद आज तक कोई भी कुरान मजीद के दिए हुए चैलेंज का जवाब नहीं दे सका और ना ही क़यामत तक कोई दे सकेगा। कुरान पाक के बेमिसल होने की
بہت سی وجوہات ہے جنہیں علماء مفسرین نے اپنی کتابوں میں بہت شرح و بسط کے ساتھ بیان فرمایا ہے۔ ہم یہاں پر ان میں سے صرف 3 وجوہات بیان کرتے ہیں، تفصیل کے لیے آگے جانتے ہیں۔ پہلی وجوہات فصاحت و بلاغات۔ عرب کے لوگ فصاحت و بلاغات کے میدان کے شہسوار تھے اور ان کی صفوں میں بہت سے ایسے لوگ موجود تھے جو کہ بلاغت کے فن میں اعلیٰ ترین منصب رکھنے والے، عمدہ الفاظ بولنے والے، چھوٹے اور بڑے جملے کو بڑی فصاحت سے تیار کرنے والے تھے اور تھوڑے کلام میں بہترین تصرف کر لیتے تھے۔ اپنی مراد کو بڑے عمدہ انداز میں بیان کرتے، کلام میں فصاحت و بلاغات کے تمام فنون کی رعایت کرتے اور ایسے ماہر تھے کہ فصاحت و بلاغات کے جس دروازے سے چاہتے داخل ہو جاتے تھے۔ الغرض دنیا میں ہر طرف ان کی فصاحت و بلاغات کا ڈنکا بجتا تھا اور لوگ فصاحت و بلاغات میں ان کا مقابلہ کرنے کی تاب نہ رکھتے تھے۔ ان اہل عرب کو فصاحت و بلاغات کے میدان میں اگر کسی نے عاجز کیا ہے تو وہ کلام قرآن مجید ہے۔ اس مقدس کتاب کی فصاحت و بلاغات نے اہل عرب کی عقلوں کو حیران کر دیا اور اپنی مثل لانے سے عاجز کر دیا۔ دوسری وجوہات تلاوت قرآن کی تاثیر۔ قرآن مجید کے بے مثل ہونے کی ایک دلیل یہ بھی ہے کہ اسے پڑھنے اور سننے والا کبھی سیر نہیں ہوتا اور نہ ہی اس سے اکتاتا ہے اور نہ ہی اس سے اگتا ہے، بلکہ اب اس کی جتنی زیادہ تلاوت کرتا ہے اتنی ہی زیادہ شیرینی اور لذت پاتا ہے، اور بار بار اس کی تلاوت کرنے سے اس کی محبت دل میں راسخ ہوتی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ کوئی اور کلام اگرچہ وہ کتنی ہی خوبی والا اور کتنا ہی فصیح و بلیغ کیوں نہ ہو، اسے بار بار پڑھنے سے دل اگتا جاتا ہے، اور جب اسے دوبارہ پڑھا جائے تو طبیعت بیزار ہو جاتی ہے۔ قرآن مجید کی اس شان کے بارے میں حضرت حارث رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، حضرت علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرماتے ہیں، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن وہ ہے جس کی برکت سے خواہشات بگڑتی نہیں اور جس سے دوسری زبانیں مشتبہ نہیں اور علماء اس سے سیر نہیں ہوتے، یہ بار بار دہرائے جانے سے پرانا نہیں ہوتا اور اس کے عجائبات ختم نہیں ہوتے۔ ترمذی کی حدیث ہے۔ نیز قرآن مجید کی آیات میں رعب اور جلال ہے کہ جب کوئی ان کی تلاوت کرتا ہے یا انہیں کسی سے سنتا ہے تو اس کے دل پر ہیبت طاری ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ جس قرآن پاک کی آیات کے معنی سمجھ میں نہ آ رہے ہوں اور وہ آیات کی تفسیر بھی نہ جانتا ہو، اس پر بھی رخت طاری ہو جاتی ہے، جبکہ قرآن مجید کے علاوہ اور کسی کتاب میں یہ وصف نہیں پایا جاتا، اگرچہ وہ کیسی ہی انداز میں کیوں نہ لکھی گئی ہو۔ تیسری بات یہ ہے کہ غیب کی خبریں۔ قرآن پاک میں مستقبل کے متعلق جو خبریں دی گئیں وہ تمام کی تمام پوری ہوئیں۔ مثلاً زمانے نبوی میں رومیوں کے ایرانیوں پر غالب آنے کی خبر دی گئی اور وہ 100% پوری ہوئی۔ یہ تھی سورہ بقرہ 29 کی تفسیر۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ کل آگے کی تفسیر پڑھیں گے۔ جزاک اللہ خیر۔ تھینکس فار واچنگ۔